यूके में रहने वाले एक पाकिस्तानी यंग नए शादीशुदा मियां बीवी का ऐसा इबरतनाक अंजाम सामने आया है कि शादी के पहले महीने ही उन्होंने अपने ही घर में एक ऐसी घिनौनी हरकत की कि जुर्म साबित हो गया। और जो इनका हनीमून का पीरियड चल रहा था उसी दौरान अदालत ने इनको 15 साल और 9 महीने के लिए अलग अलग जेल में भेज दिया है। और आप देख सकते हैं कि लड़के की उम्र 21 साल, लड़की की उम्र 19 साल, और ये बाकी की जिंदगी जो है ना 15 साल के लिए जेलों में गुजारेंगे। वजह क्या बनी? असल चीज तो ये है कि आखिर हुआ क्या कि जो शादी के शगनों के दिन होते हैं उस दौरान ही इनके लिए मुश्किलात के पहाड़ सामने आ गए। अब मैं आपको इसकी तफसील बताता हूँ। हमें जाना पड़ेगा 2024 में। 2024 में वासिफ और नबीला तबस्सुम दोनों की शादी हो जाती है मोहब्बत की। दोनों की उम्र अभी थोड़ी होती है और ना ही ये कोई जॉब करते हैं और ना ही अभी अपने पाँव पे खड़े होते हैं, लेकिन इनकी आपस में ऑनलाइन चैटिंग के जरिए दोस्ती होती है और दोस्ती में डेटिंग और डेटिंग के बाद इनकी शादी। अच्छा, जब शादी होना होती है ना तो दोनों लड़की और लड़के इनके वालिदैन भी नहीं मानते कि आप पहले कुछ करना शुरू करो, जॉब शॉब करो, उसके बाद कर लेना, आप तो निखट्टू हो। लेकिन मोहब्बत अंधी होती है। इन्होंने कहा जी नहीं, शादी होगी तो इस लड़की से होगी और अभी होगी। घर वालों ने शादी कर दी कि चले ठीक है, यूके है, ये कौन सा कोई हमारा अपना थर्ड वर्ल्ड है। अच्छा, शादी हो जाती है। उसके बाद ये लड़का पहले कहीं लड़कों के साथ अलग ही कहीं रहता है, वो कि ये यूके का नेशनल है, लेकिन ये अपने जो पेरेंट्स होते हैं उनके साथ नहीं रहता। लड़के का जो वालिद है उसने ऑलरेडी दूसरी शादी कर रखी होती है, लड़के की स्टेप मदर होती है। तो ये लड़का जब शादी कर लेना तो कहता है कि जब तक मैं अपने पाँव पे खड़ा नहीं होता, मेरा अपना कोई काम जॉब नहीं होती, घर नहीं होता, तो मैं और मेरी बेगम नबीला हम अपने बाप और स्टेप मदर के घर में ही रहेंगे। अच्छा, इन्होंने उनके घर में ही रहना शुरू कर दिया, लेकिन रोजाना जो है ना ये इन्होंने अपनी मर्जी से सोना, मर्जी से सो के उठना, जब मर्जी नाश्ता करना, खाना खाना, लेकिन सारा दिन घूमते फिरते रहना। ना तो घर का कोई काम करना इस लड़की ने और ना ही हाथ बटाना अपनी जो सास है, यानी कि स्टेप सास है, उसका। आखिर ये चीज़ें जो है ना, ये पाकिस्तान है या बाहर का मुल्क है, किसी भी सास को बर्दाश्त नहीं होती कि दुल्हन जो है ना वो शादी के चंद दिन तो वो आराम करे या जैसे भी है, लेकिन उसके बाद वो जॉब करे, यानी कि जॉब करती है ठीक है, वरना घर के काम में हाथ बटाए। नबीला ने ऐसा कुछ नहीं किया। अच्छा, थोड़ा वक्त गुजरा, लेकिन नबीला की जो सास है, जो वासिफ की स्टेप मदर है, उन्होंने ना कहा कि मैं अगर इसको कहूँगी तो लड़का भी माइंड करेगा, लड़की भी। तो उसने इसकी नबीला की वालदा को 1-2 बार फ़ोन किया कि आपकी बेटी बिल्कुल भी किचन में मेरा हाथ नहीं बटाती, सारा सारा दिन बाहर रहती है हस्बैंड के साथ, रात को आती है, खाती पीती है, सारा कुछ करते हैं, और उसके बाद ये ज़िंदगी ऐसे गुजर रही है, जॉब की तलाश तक नहीं जा रहे। उसकी माँ ने नबीला को समझाया। अच्छा, वासिफ और नबीला थोड़े दिनों में ही अपनी सास से, यानी कि वासिफ की जो स्टेप मदर है, उससे तंग आ चुके थे कि वो हमारी खुशियों को देख नहीं सक रही। स्टेप मदर स्टेप होती है, इस तरह की चीज़ें जहन में आना शुरू हो गई। उन्होंने अपने दोस्तों से भी मशवरा किया, तो दोस्तों ने भी कहा कि भाई तेरी मतरई माँ है, भाई सौतेली माँ है, तो वो तेरे साथ अच्छा सलूक थोड़ी करेगी। ये सारी चीज़ें जब वासिफ के जहन में आ गई तो उसने कहा कि जी अब मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। अच्छा, उसने जनाब अब देखें कि हालांकि उसके घर में, वासिफ जिस घर में रह रहा है अपनी स्टेप मदर के साथ, अपने बाप के साथ, सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, लेकिन उसने ऐसा गुस्से में अंधा हो चुका था कि उसने जनाब प्लान कर लिया अपनी बेगम के साथ कि हम इस खातून यानी कि अपनी स्टेप मदर को ही जान से मार देते हैं। प्लान किया, हथौड़ा लिया, छुरा लिया, और सबसे अहम चीज़ जो इन्होंने एक ज़राफे का मुंह का बना हुआ मास्क, यानी कि जिस तरह ज़राफे का फेस होता है ना, वैसा ये बच्चे जो पहन के आपस में खेलते हैं और डराते हैं एक दूसरे को, वो ज़राफे का जो है ना वो बना हुआ मुंह का मास्क लिया, जो पुलिस ने जो है ना बरामद भी कर लिया। वो दोनों ने पहना और जनाब आगे किचन में जो है ना इनकी स्टेप मदर वो काम शाम कर रही थी, तो लड़की जो यानी कि नबीला है, उसने अपनी सास को बाजुओं से पकड़ा, और ये जो लड़का था इसने जनाब हथौड़े से और छुरियों से जैसे भी हुआ उस पर वार किए, उसको शदीद जख्मी करके फर्श पे फेंक दिया, और समझे कि अब ये दुनिया से चली गई है। वहां से भाग निकले, लेकिन उसकी सांसें भी चाह रही थी, उसको सेंस थी। उसने फौरी तौर पर पुलिस को जो है ना वो रोते हुए, जैसे भी कराहते हुए बता दिया मेरे साथ क्या हुआ है। विद इन फ्यू मिनट्स वहाँ पर एम्बुलेंस आ गई, इस खातून की जख्मों को देखते हुए हॉस्पिटल ले जाया गया। ये बच तो गई, साथ इसने बयान दे दिए
کہ بے شک انہوں نے منہ پہ چڑھائے ہوئے تھے نقاب، لیکن یہ آوازیں میری بہو اور بیٹے کی تھی جو سٹیپ سن ہے۔ اچھا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا پولیس نے فوری طور پر شہر کی ناکہ بندی کر لی برمنگھم کی، اور یہ اب جا رہے تھے مانچسٹر والی سائڈ پہ جہاں اس لڑکے کی ایک بہن بھی رہتی تھی، اور اس نے اس کو بہن کو الرٹ کر دیا تھا کہ میرے سے کچھ جرم ہو گیا ہے برمنگھم میں اب یہاں پہ نہیں رہوں گا، اور اب میں رہوں گا باقی جو ہے نا زندگی گزاروں گا مانچسٹر میں۔ تو اس نے ڈیٹیل نہیں بتائی کہ میں نے اپنی سٹیپ ماں کو مار دیا جیسا بھی ہے۔ بہرحال پولیس نے اس کے موبائل نمبر اور ہر جگہ لوکیشن ٹریس کرتے ہوئے اس کو مانچسٹر جانے سے پہلے ہی اریسٹ کر کے پکڑ لیا، اور پہلے تو ان دونوں نے خوب ڈینائی کیا کہ نہیں، اٹ سیمس ٹو بی امپاسبل کہ ہم اپنی جو فیملی ہے اس کو اس طرح ماریں گے یہ وہ، لیکن پولیس جو ہے نا وہ اگلوانا جانتی ہے۔ ود ان ڈیز انہوں نے مان لیا، جب سی سی ٹی وی فوٹیج بھی آ گئی، ہر چیز آ گئی، آلہ قتل وہ جو مارنے کے لیے تھے وہ بھی برآمد کر لیا، اور ساتھ ہی جو وہ ماسک تھے وہ بھی دیکھ لیے کہ پولیس نے کہا یہ دیکھو یہ ملے ہیں۔ اینی ویز انہوں نے جناب اس کو چلان کیا، عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے انتہائی غصے کا اظہار کرتے ہوئے جج صاحب نے اس کو جو ہے نا وہ مخاطب کیا اور کہا کہ چھوٹی تمہاری ایج ہے، ابھی اس زندگی چھوٹی ایج میں انسان کچھ اچھے خواب لے کے چلتا ہے کہ بننا کیا ہے زندگی میں، لیکن تو نے جیل کو چنا، ظلم کو چنا، اور اس لیے اب آپ کو 15 سال لڑکے کو، 15 سال اور 9 مہینے لڑکی کو، یعنی کہ دونوں کو 15 سال 9 مہینے 15 سال 9 مہینے جیل کی سزا سنا دی ہے ابھی ریسنٹ ایئر، لاسٹ ایئر جو 2025 میں، 2024 میں جرم کیا تھا اور 2025 میں ان کو سزا سنائی گئی ہے۔ تو اب جناب اس میں بہت سارے کومنٹس آ رہے تھے لوگوں کے، لوگ کچھ کہہ رہے تھے کہ جی سٹیپ مدر کو جو ہے نا وہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی جو کچھ بھی ہے کسی کو جان سے مارنا یہ تو قابل قبول ہی نہیں ہے، نہ ہی ہمارے مذہب میں اور نہ ہی دنیا کے قانون میں۔ تو اب اس میں ملی جلی چیزیں آ رہی ہیں، آپ بھی کومنٹ کر سکتے ہیں۔ سٹوری میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، برمنگھم کی یہ سٹوری ہے، پاکستانی برٹش پاکستانی کپل ہے، اور اب یہ الگ الگ جیلوں میں زندگی کے دن پورے کریں گے۔ 21 سال واصف کی ایج، 15 سال بعد جب وہ واپس آئے گا تو وہ جناب اس وقت 36 سال کا ہو چکا ہوگا، یعنی ابھی بالکل ینگ ایج میں ہے، اور میچور ایج میں جو ہے نا وہ جیل سے چھوٹ کے آئے گا، اور جو کرمنل ہسٹری ہے وہ فار ایور رہے گی کہ آخر جیل ہوئی کیوں تھی۔ اس وقت دوستو ویسے بھی جو ہے نا برداشت کا مادہ ختم ہو چکا ہے، ہم ہر مسئلے کا حل لڑائی میں، گولی میں، چھری میں، چاقو میں ہمیں جو ہے نا وہ تلاش کرنا پڑتا ہے، نہیں، ہر چیز کا حل موجود ہے، دنیا کے جو مسائل ہے ہر چیز کا حل موجود ہے، لیکن بات چیت، تحمل، سوچ وچار، مشورہ کر لیا کریں۔ لیکن یہ جو گھر میں کھچڑی پکتی ہے نا اپنے دماغ میں ہی، اور خود ہی اس کو ایگزیکیوٹ کر لینا کہ پہلے سوچنا پھر اسی وقت اس پہ عمل درآمد کر دینا، یہ انسان کی تباہی ہے۔ میری تمام ویڈیوز میں یہی لیکچر اور لیسن ہوتا ہے کہ خدا کے لیے مصیبتیں، پریشانیاں، لڑائی جھگڑے ہر گھر میں ہوتے ہیں، ان کی نوعیت ڈیفرنٹ ہوتی ہے، کوئی گھر دنیا کا ایسا نہیں ہے جہاں کبھی اس طرح کی تو میں آپس میں تکرار میاں بیوی کی، یا بیوی کی ناند کے ساتھ، یا بیوی کی ساس کے ساتھ، ہر جگہ یہ تکرار دیکھنے میں آتی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مسئلے کا حل بات چیت یا پرابلم کو سالو کرنا جو ہے نا وہ بیٹھ کے اس کی بجائے چورا تھوڑا پھاڑ کے آپ کو نہیں جی میں باڈی چڑھنا ہے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ بھائی اگر انگلی میں کوئی زخم ہے نا تو اس زخم کو ٹھیک کرنا چاہیے، پورا ہاتھ نہیں کاٹنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ باقی آپ سارے سمجھدار ہیں، ایک بندہ بھی نہیں ہے جو نہیں سمجھدار، جتنے ویڈیو دیکھ رہے ہیں مجھ سے زیادہ سمجھدار اور پڑھے لکھے ہیں، میں تو ایک جاہل سا بندہ ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی میرے پاس انفارمیشن آتی ہے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، آپ کمنٹ ضرور کیجیے گا تاکہ مجھے بھی پتہ چل سکے کہ اس سارے جو معاملہ ہے، جو سارا کرائم سین جنریٹ ہوا ہے، اس میں قصوروار کون ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اورنگزیب بے کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔